दोस्तों अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ आगा काज़िम और अपने यूट्यूब चैनल में आप लोगों को खुशामदीद कहता हूँ। आज 10वीं मुहर्रम योम आशूरा और दस्तों की हज़ारा टाउन से रवानगी अलमदार रोड के लिए, तो वो दिखाता हूँ आपको। मेरे साथ रहें, बहुत शुक्रिया। چیال اول خوب هستین شما؟ خیر خیریت جور هستین؟ شما فین از من؟ جور باشین یار، خدا شما نگاه کنه که شما فین از من هستین. مهربانی بسیار. تا حد نگاه که نفر مایه درو از دور دور پورے هزارہ ٹاؤن امروز کے ماشاءاللہ شرکت منا
बच्चा दरो पैदल रही है सर तरफ अलमदार रोड